बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतशम नाजरीन व सामीन, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मौजू की इब्तदा में आप सबसे गुजारिश है कि चंद लम्हों के लिए अपनी तवज्जुहात को मेरी जानिब मरकूज कर लीजिए। चंद इश्क की बातें आपके गोश गुजार करूँगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि मेरी ज़ुबान से कलमातुल हक को जारी फरमा दें। आप जानते हैं कि हज़रत आयशा सदीक़ा रदी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि तारों भरी रात थी और हुजूर मेरे साथ थे। आसमान पर निगाह डालो तो तहद्दे निगाह तारों का झुरमट था। मैंने पूछा कि हुजूर, क्या कोई ऐसा शख्स है जिसकी नेकियां इन तारों जितनी हो? तो हुजूर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाने लगे कि हाँ, उम्र की नेकियां इन तारों के बराबर हैं। अल्लाह अकबर। हजरत आयशा रदी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि मेरा सवाल करने का एक मकसद था कि मेरे वालिद का नाम लिया जाएगा, लेकिन हुजूर ने हजरत उमर का नाम लिया है। तो हजरत आयशा रदी अल्लाह अन्हा खामोश हो जाती है क्योंकि जवाब आपके मकसद के मुताबिक नहीं मिला। तो हुजूर पूछने लगे कि आयशा, क्या बात है, क्या हुआ, एक अचानक से खामोश हो गई हो? तो हजरत आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह अन्हा फरमाती है कि हुजूर, मेरे सवाल करने की एक आरजू थी कि आप मेरे बाप का नाम लेंगे। अल्लाह अकबर। तो फिर सुनो मेरे हुजूर ने क्या फरमाया। मेरे और आपके आका व मौला ने इरशाद फरमाया कि उमर की सारी जिंदगी की नेकियां अबू बकर की एक रात की नेकियों के बराबर हैं। अल्लाह अकबर। हजरत उमर फरमाया करते थे कि काश मैं अबू बकर के सीने का बाल होता। अल्लाह अकबर। ये वो उमर फरमा रही हैं जिसके बारे में मेरे और आपके आका व मौला ने इरशाद फरमाया कि शैतान उमर के साए से भागता है। अल्लाह अकबर। फिर वो हालात भी आप नहीं भूल सकते कि जब मक्का में हालात बहुत कठिन हो गए तो अल्लाह जल्ला शानहू की तरफ से हिजरत का हुक्म आने वाला था। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह अन्हु से फरमाया कि ए अबू बकर, तैयार रहना, किसी भी वक्त अल्लाह का हुक्म आ जाएगा और हम इस शहर को छोड़कर चले जाएंगे। तो फिर वो वक्त भी आ गया जब कुफार ने हजूर अलैहिस्सलाम के घर का मुहासरा कर लिया, इस नीयत से कि माज़ अल्लाह हजूर को शहीद कर दें। अल्लाह अकबर। लेकिन हजूर ने खाक उठाई और सूरह यासीन पढ़ते हुए कुफार की आंखों में झोंकते हुए निकल गए। अल्लाह अकबर। और जाकर हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह अन्हु के दरवाजे पर दस्तक दी। हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह अन्हु तैयार खड़े थे। अल्लाह अकबर। हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह अन्हु मेरे और आपके आका व मौला को लेकर शहर से रवाना हो जाते हैं। अल्लाह अकबर। और जाके गारे सोर तक पहुंच जाते हैं। हजूर अलैहिस्सलाम से फरमाने लगे कि हजूर, आप यहाँ बैठ जाइए, मैं जरा गार के अंदर के हालात का जायजा लेकर आता हूँ। तो हजूर अलैहिस्सलाम एक जगह पर बैठ गए और हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह अन्हु गार के अंदर तशरीफ ले जाते हैं। गार की अच्छे से सफाई की तो देखा कि गार में बहुत से सुराख हुए हुए हैं। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह अन्हु ने अपना अमामा उतार कर उसे फाड़ा और सुराखों को बंद करने लगे। अल्लाह अकबर। एक रवायत में आता है कि 2 सुराख खाली रह गए थे और एक रवायत में आता है कि 1 सुराख खाली बच गया। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह अन्हु ने उस सुराख पर अपनी एड़ी रख दी। अल्लाह अकबर। और बोले कि ए जाने आलम, गार के अंदर तशरीफ ले आइए। अल्लाह अकबर। मेरे और आपके आका व मौला गार के अंदर तशरीफ ले आते हैं। अल्लाह अकबर। और हजूर अबू बकर सिद्दीक की गोद मुबारक पर अपना सर मुबारक रख के लेट जाते हैं। अल्लाह अकबर। यार सोचो वो कैसा मंजर होगा। अबू बकर ने हजूर को देखा और खूब देखा, इतना देखा कि तीसरा कोई मौजूद भी नहीं था। अल्लाह अकबर। हजरत उमर अक्सर फरमाया करते थे कि ए अबू बकर, वो गार वाली रात की नेकियां मुझे दे दो और मेरी सारी जिंदगी की नेकियां तुम ले लो। अल्लाह अकबर। तो हजूर अबू बकर की गोद मुबारक में अपना सर मुबारक रख के आराम फरमा रहे हैं। तो इतने में अचानक एक सांप था इधर, तो वो देखता है उसे कोई रास्ता नजर नहीं आता, तो फिर आखिर वो उस रास्ते पर आ जाता है जिधर उसे इंसानी गोश्त नजर आता है। तो अचानक से सांप ने हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह अन्हु के पांव पे डंग लगा दिया।
اللہ اکبر۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اپنی ٹانگ کو ذرا برابر جنبش نہ دی، صرف اس ڈر سے کہ کہیں حضور کے آرام میں خلل نہ آ جائے، کہیں حضور بیدار نہ ہو جائیں۔ اللہ اکبر۔ لیکن پھر جب درد نے شدت اختیار کی نا تو پھر جناب صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی آنکھ مبارک سے آنسو نکل پڑتا ہے، جو سیدھا جا کر میرے اور آپ کے آقا و مولا حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے رخسار مبارک پر گرتا ہے۔ اللہ اکبر۔ حضور فوراً بیدار ہو جاتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ اے ابو بکر کیا ہوا ہے؟ اب آپ ذرا سوچئے کہ ایک ہنگامی صورتحال ہے تو اس میں بولنے والے کا جواب کیا ہوگا؟ ہنگامی صورتحال میں تو انسان کا جواب بڑا عجیب سا ہوتا ہے نا، لیکن قربان جاؤں ہنگامی صورتحال میں بھی ابو بکر نے محبت اور ادب کا کرینہ ہاتھ سے جانے نہ دیا۔ اللہ اکبر۔ پھر سنو حضرت ابو بکر کے الفاظ بھی۔ حضرت ابو بکر فرمانے لگے فدا کا امی و ابی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور میری ماں بھی آپ کے قدموں پہ قربان، میرا باپ بھی آپ کے قدموں پہ نچھاور، حضور مجھے سانپ نے ڈس لیا ہے۔ اللہ اکبر۔ میرے اور آپ کے آقا و مولا فرمانے لگے کہ اے ابو بکر اپنا قدم اٹھاؤ۔ اللہ اکبر۔ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اپنا قدم مبارک اٹھاتے ہیں تو حضور علیہ السلام نے آپ کے پاؤں پر اپنا لعاب دہن مبارک لگایا۔ اللہ اکبر۔ تو آپ کی تکلیف جاتی رہی اور زہر کا اثر بھی کم ہوتا گیا۔ اللہ اکبر۔ لیکن جو آپ کی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی موت ہوئی وہ بھی اسی سانپ کے زہر کی وجہ سے ہوئی۔ کچھ عرصہ گزرا تو آپ کے جسم میں دوبارہ سے زہر پھیلنے لگا۔ اللہ اکبر۔ تو آپ کا جب وصال کا وقت قریب آیا تو حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ابو بکر صدیق نے مجھے بلایا اور فرمانے لگے کہ اے علی جب میں فوت ہو جاؤں نا تو مجھے ان ہاتھوں سے غسل دینا جن ہاتھوں سے حضور کو غسل دیا تھا، اور سنو علی جب میں فوت ہو جاؤں نا تو مجھے حضور علیہ السلام کے روضہ مبارک کے پاس لے جانا، اگر اجازت ہو جائے، اگر اشارہ ہو جائے تو مجھے حضور کے پہلو میں دفن کر دینا، اگر اجازت نہ ملے تو مجھے جنت البقیع میں ہی دفن کر دینا۔ اللہ اکبر۔ تو جب آپ کا وصال ہو جاتا ہے تو یوں ہی کیا گیا، آپ کا جنازہ ہوا، آپ کا جنازہ ہوا، آپ کو غسل وغیرہ دیا گیا، جنازہ ہوا تو آپ کی چارپائی مبارک کو حضور علیہ السلام کے روضہ مبارک کے سامنے لا کر رکھ دیا گیا۔ حضرت انس روایت کرتے ہیں کہ آپ کی چارپائی کو روضہ مبارک کے سامنے رکھا گیا تو اس وقت ایک کمرے میں حضور کا روضہ مبارک ہوتا تھا اور اسے تالا لگا تھا۔ تو حضرت انس روایت کرتے ہیں کہ لوگ حضور علیہ السلام کے روضہ مبارک پہ آ کے درود و سلام پیش کرنے لگے، تو اتنے میں لوگوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر کی خواہش تھی کہ آپ کے پہلو میں دفن ہوا جائے، تو ان کا جنازہ آپ کے سامنے پڑا ہے، اگر اجازت ہو تو انہیں ادھر دفن کر دیا جائے۔ اللہ اکبر۔ تو لوگ خاموش ہو کر کھڑے ہو گئے تو اتنے میں لوگ کیا دیکھتے ہیں کہ کمرے کے دروازے کا تالا کھل جاتا ہے۔ اللہ اکبر۔ اور تالا خود بخود گر جاتا ہے۔ اب دروازے کی کنڈی کھلتی ہے اور خود بخود دروازہ کھل جاتا ہے اور اندر سے آواز آتی ہے کہ یار کو یار سے ملا دو، یار پہلے ہی یار کے انتظار میں بیٹھا ہے۔ اللہ اکبر۔ دیکھو یار کتنی شان ہے صدیق اکبر کی۔ اللہ اکبر۔ آپ یار غار بھی ہیں، یار مزار بھی ہیں۔ اللہ اکبر۔ آج لوگ جو ابو بکر کے خلاف بکواس کرتے ہیں، اللہ اکبر، میں کہتا ہوں کہ جناب ابو بکر بھی ہمارے ہیں، عمر بھی ہمارے ہیں، عثمان بھی ہمارے ہیں اور علی بھی ہمارے ہیں اور اہل بیت بھی ہمارے ہیں۔ اللہ اکبر۔ اللہ تعالی ہمارے دلوں کو صحابہ کرام کے پیار سے منور فرمائے، اللہ تعالی ہمارے دلوں کو اہل بیت کے پیار سے منور فرمائے، ہمارا جینا مرنا صحابہ کرام کے لیے ہو۔ وما توفیقی الا باللہ۔